अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। नाजरीन, आज हम कुत्ते के बारे में मालूमात फराहम करेंगे। कुत्ता भेड़िए की नस्ल से ताल्लुक़ रखने वाला जानवर है। पालतू कुत्ता इंसान का सबसे कदीम साथी है। कुत्ता इसकी नस्ल के नर को कहते हैं, जबकि मादा को कुतिया कहा जाता है। कुत्ता पालतू बनने के फौरन बाद ही दुनिया भर की सकाफ़तों का अहम जुज़ बन गया है। इब्तदाई तहज़ीबों में इसे इंतहाई अहम मकाम हासिल था। कुत्ते इंसानों के लिए बेशुमार खिदमात सर अंजाम देते हैं, जिनमें शिकार, गल्लाबानी, हिफाजत, पुलिस और फौज की मावनत बतौर साथी शामिल हैं। इन्हीं फ़वाइद की बदौलत इसे इंसान का सबसे बेहतरीन दोस्त गर्दाना जाता है। दुनिया भर में 40 करोड़ से ज़्यादा कुत्ते मौजूद हैं। कुत्ते की फितरत है कि मालिक की चौकीदारी करता है, उसके घर की हिफाजत करता है, चाहे मालिक हो या ना हो, चाहे इसको याद हो या ना हो, सोया हुआ हो या जाग रहा हो। सोने की ज़रूरत होने के बावजूद ये सबसे ज़्यादा जागने वाला हैवान है। ये ज़्यादातर दिन को सोता है, जब चौकीदारी की ज़रूरत नहीं होती। यह अपनी नींद में घोड़े से ज़्यादा आवाज़ को सुनने वाला है और आँख से ज़्यादा मोहतात रहने वाला है। जब सोता है तो इसकी आंखों के पलक खुले रहते हैं। ये इनको बंद नहीं करता, क्योंकि ये हल्की नींद सोता है। इसकी वजह यह है कि इसका दिमाग इंसान के दिमाग की बनिस्बत ठंडा होता है। इसकी अजीब तबीयत यह है कि ये बड़े लोगों और अहले वजाहत को नहीं भौंकता, बल्कि इनकी इज्जत करता है। बाज़ दफ़ा ये शरीफ आदमी के रास्ते से ही हट जाता है। हाँ, अलबत्ता ये काले लोगों, मैले कपड़े वालों और ज़ईफ़ुल हाल लोगों पर भौंकता है। ये इसलिए भौंकता है कि वो लोग उनको बुरे लगते हैं, क्योंकि वो उन्होंने अपना हाल ऐसे बनाया होता है, उनकी हैत ऐसी होती है, गंदे कपड़े पहने होते हैं, इसलिए वो उनको मशकूक शुमार लगते हैं वो लोग। इसलिए वो उनको भौंकता है और इसलिए वो मुतनब्बे करता है। इसकी फितरत में चापलूसी, मालिक को पसंद करना और दोस्ती रखना है। इसको मारने और भगाने के बाद जब बुलाया जाए तो ये वापस आ जाता है। इसका मालिक जब इससे खेलने लगे तो इसको ऐसे काटता है कि इसको तकलीफ नहीं होती। अगर ये अपनी कुचलियां पत्थर में गाड़ दे तो इसकी कुचलियां इसमें भी गड़ जाएं। ये अदब और तालीम और तलकीन को कबूल करता है, हत्ता कि अगर इसके सर पर चिराग रख दिया जाए और इसके सामने खाना फेंक दिया जाए तो ये जब इस हालत में होगा तो खाने की तरफ तवज्जो नहीं करेगा। हाँ, जब चिराग इसके सर से उतार लिया जाए तो ये खाने की तरफ चला जाएगा। मखसूस औकात में इसको सौदावी बीमारियां लाहिक हो जाती हैं। इसको एक बीमारी पागलपन की तरह लाहिक हो जाती है और इसकी अलामत ये हैं कि इसकी आंखें सुर्ख हो जाती हैं और इसकी ज़ुबान लड़क जाती है और थूक ज़्यादा हो जाता है, नाक बहने लगती है, सर नीचा हो जाता है, पीठ में खम आ जाता है और कमर एक जानिब टेढ़ी हो जाती है और अपनी दुम को अपनी टांगों में दिए रहता है और ये डरता और मगमूम सा रहता है, गोया कि वो नशा में होता है। भूखा होता है, खाता नहीं, और प्यासा होता है मगर पीता नहीं। पानी देखकर इससे घबरा जाता है, बाज़ दफ़ा इससे डरकर मर जाता है। जब इसको कोई ढांचा नजर आए तो इस पर बगैर भौंके हमला कर देता है। कुत्ते इससे भाग जाते हैं और जब कोई गफलत में इसके करीब आ जाए तो वो इसके लिए दुम हिलाता है और इसके लिए आजिज़ी करता है। जब ये कुत्ता किसी इंसान को काट ले तो इसको इससे रदी बीमारियां लाहिक हो जाती हैं। एक ये है कि वो पानी नहीं पीता बल्कि प्यास से मर जाता है। वो पानी मांगता रहता है मगर जब इसे दिया जाता है तो पीता नहीं है। जब इसमें ये बीमारी पुख्ता हो जाए तो इसके पेशाब से कुत्तों जैसी छोटी छोटी चीजें निकलती हैं। कुत्ते की फितरत है कि वो जब हरनी को करीब या दूर देखता है तो उसे पता चल जाता है कि वो आ रही है या जा रही है, और मुज़क्कर और मोनस की चाल को भी पहचान लेता है और ये असली मुर्दे को जो आदमी जानबूझकर मुर्दा बना हो में फ़र्क कर देता है। यहाँ तक कि रूमी लोग इस वक्त तक अपने मुर्दों को नहीं दफनाते जब तक इन कुत्तों पर पेश न कर लें। तो इनके सूंघने से ऐसी अलामत सामने आती है जिससे ये पता चल जाता है कि ये मर गया है या जिंदा है। नाजरीन, कुत्ते की अजीब वाक़यात हैं। कुत्ता ऐसा वफादार जानवर है कि अपने मालिक से इतनी वफादारी करता है, मालिक मर भी जाए तो उसको तलाश करने में मदद देता है। एक ऐसा ही अजीब व गरीब वाक़या इब्ने जोज़ी ने लिखा है कि बगदाद में एक आदमी कुत्तों से खेला करता था। एक दिन वो किसी काम को निकला तो एक कुत्ता इसके पीछे हो गया, जो इसका खास कुत्ता पाला हुआ था, तो इसको वापस कर दिया इसने, लेकिन वो ना मुड़ा। उसने इसको छोड़ दिया और चल पड़ा, यहाँ तक कि
یہ ایسی قوم کے پاس آیا جس کے ساتھ اس کی دشمنی تھی، تو انہوں نے اس کا مقابلہ کیا جبکہ بغیر کسی تیاری کے تھا، اور انہوں نے اس کو پکڑ لیا۔ کتا دیکھ رہا تھا، وہ اس کو گھر لے گیا، کتا بھی ساتھ چلا گیا۔ انہوں نے اس آدمی کو مار ڈالا اور اس کو کنویں میں پھینک دیا اور کنویں کا سر اوپر سے بند کر دیا۔ کتے کو مار کر بھگا دیا۔ وہ اپنے مالک کے گھر کی طرف دوڑتا ہوا گیا اور وہاں بھونکنے لگا۔ انہوں نے اس کے بھونکنے کی کوئی پرواہ نہ کی۔ اس آدمی کی ماں نے جب اپنے بیٹے کو گم پایا تو اس کو پتہ چل گیا کہ وہ مر گیا ہے۔ اس نے اس پر ماتم کی مجلس لگائی اور کتوں کو گھر سے بھگا دیا، لیکن وہ کتا دروازے سے چمٹا رہا۔ ایک دن اس کے مالک کے قاتلوں میں سے ایک دروازے کے پاس سے گزرا تو کتا بھی وہاں بیٹھا تھا۔ جب اس آدمی کو کتے نے دیکھا تو کتا اس پر کود پڑا اور اس کی پنڈلی چھیل ڈالی، اس کو کاٹ لیا اور اس کے ساتھ چمٹ گیا۔ گزرنے والوں نے اس کو چھڑانے کی بڑی کوشش کی مگر یہ نہ ہٹا۔ لوگوں نے چیخیں مارنی شروع کر دی۔ پھاٹی کا چوکیدار آیا اور کہنے لگا یہ کتا اس آدمی سے اس لیے چمٹا ہے کہ اس کی کوئی وجہ ہے، شاید کہ یہ وہی ہو جس نے اس کو زخم کیا ہو۔ مقتول شخص کی ماں نے جب یہ بات سنی تو وہ باہر نکلی۔ جب اس نے کتے کو اس آدمی سے چمٹے ہوئے دیکھا تو اس کو یاد آ گیا کہ یہ اس کے بیٹے کے دشمنوں میں سے ایک ہے اور ان میں سے ہے جو اس کے بیٹے کے پیچھے پڑے ہوئے تھے۔ اس کے دل میں یہ بات آ گئی کہ یہ اس کے بیٹے کا قاتل ہے، تو وہ بھی اس کے ساتھ چمٹ گئی اور وہ سارے لوگ ان دونوں کو راضی باللہ اس وقت کے جو امیر المومنین تھے ان کے پاس لے گئے۔ تو اس عورت نے اس آدمی پر قتل کا دعویٰ کیا تو راضی باللہ نے اس کو کچھ مارنے کے بعد قید کا حکم دے دیا، لیکن اس آدمی نے قتل کا اقرار نہ کیا تو وہ کتا اس کے جیل کے دروازے پر چمٹ گیا۔ جب کچھ دن گزرے تو راضی نے اس آدمی کو چھوڑ دینے کا حکم دیا۔ جب وہ قید کے دروازے سے نکلا تو وہ کتا اس کے ساتھ چمٹ گیا جس طرح اس نے پہلے کیا تھا۔ لوگوں نے اس سے تعجب کیا، اس کو چھوڑانے کی بڑی کوشش کی مگر انتہائی کوشش کے بعد اس کو چھوڑا۔ راضی نے اس بات کے متعلق بتایا گیا تو اس نے اپنے کسی غلام کو حکم دیا کہ وہ اس آدمی کو بھی اور کتے کو بھی چھوڑ دیں تاکہ وہ اس کا پیچھا کرے۔ جب آدمی اپنے گھر میں داخل ہوا تو بھی جلدی میں اندر چلے جانا، کتے کو بھی اندر لے جانا، اور جو تو کتے کو کرتا دیکھے وہ آ کر مجھے بتانا۔ تو اس نے ایسے ہی کیا۔ جب وہ آدمی اندر داخل ہوا تو خلیفے کے غلام نے جلدی کی اور اندر داخل ہو گیا اور کتے کو بھی اپنے ساتھ داخل کر لیا، مگر وہاں کوئی نشان یا خبر نہ مل سکی، اور کتا آیا اور بھونکنے لگا اور اس کنویں کی جگہ کو خریدنے لگا جہاں مقتول کو پھینکا گیا تھا۔ غلام نے اس سے بڑا تعجب کیا اور امیر المومنین کو کتے کی بابت بتایا تو اس نے کنویں کو خریدنے کا حکم دیا۔ انہوں نے کنویں کو اکھیڑ دیا تو دیکھا کہ وہاں مقتول پڑا ہے۔ پھر اس کے گھر والے کو راضی کے پاس لے گئے۔ راضی نے اس کو مارنے کا حکم دیا تو اس نے اپنے خلاف اور اپنے لوگوں کے خلاف قتل کا اقرار کر لیا۔ پھر اس کو مار دیا گیا۔ باقی لوگوں کو تلاش کیا گیا تو وہ بھاگ گئے۔ ناظرین، یہ ایک کتا تھا جس نے اپنے مالک کو جو اس کو ایک روٹی ڈالتا تھا اس سے اتنی وفاداری کی کہ اس کو تلاش کروایا۔ وہ مر گیا تھا لیکن مقتول کو جو مرا ہوا تھا اس کا قاتل کو اس نے تلاش کروا دیا کہ ایک کتا بھی اپنے مالک سے اتنی وفاداری کرتا ہے۔ جبکہ ناظرین، ہمارے معاشرے میں کتوں کو مارا جاتا ہے، کتوں کو ہمارے گلی محلے کے جو بچے ہیں کتوں کو وٹے مارتے ہیں، روڑے مارتے ہیں، ان کو پتھر پھینکتے ہیں اور ان کی ٹانگ ٹوٹ جاتی ہے۔ اس طرح نہیں کرنا چاہیے۔ اگر آپ کچھ ڈال نہیں سکتے کتوں کو لیکن آرام سے وہ بیٹھے ہوئے ہیں، آرام سے کتا بیٹھا ہوتا ہے لیکن ہوتا کیا ہے، بچے اس کو وٹے مار دیتے ہیں، پتھر پھینک دیتے ہیں، یہ ظلم ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ ہمارے ہاں کتوں کو اتنے کتوں کی تعداد ہو گئی ہے، ابھی کراچی میں کتوں کو مارا گیا، بے شمار کتوں کو ٹیکے لگا کے ان کو مار دیا گیا، سینکڑوں کتوں کو مارا گیا۔ لیکن ناظرین، اس کا حل یہ نہیں کہ کتوں کو مار دیا جائے، اس کا حل یہ کہ کتوں کو ایسی ویکسین لگا دی جائے کہ ان کی نسل کشی ختم ہو جائے، وہ آگے بچے پیدا کرنے کے قابل نہ ہوں۔ یہ اس کا حل ہے، نہ یہ کہ ان کو مار دیا جائے۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ معلومات اچھی لگی ہوں تو ہماری اس ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے۔ بہت شکریہ۔